अपने आकाओं का पैगाम आ चुका है। अमेरिका का पहला हुक्म, बेगर्स आर नॉट चूजर्स। ये शहबाज शरीफ ने पहले भी साबित कर दिया था। आज बाकायदा तौर पर जो हुकूमत पाकिस्तान की सरजमीन पर मुसल्लत करना चाहते थे, उन लोगों के लिए पहला हुक्म इंडिया के साथ मिलकर अमेरिका ने जारी कर दिया है। बड़ी बदकिस्मती की बात है जी कि पाकिस्तान पर ऐसे लोग आज हुक्मरान हैं जो कि अपने सोचने की ना सलाहियत रखते हैं, ना अपने जाविये से फैसले करने की सलाहियत रखते हैं और ना ही अपने तर्ज पर हुक्मरानी करने की सलाहियत रखते हैं। वो आका जिसके कहने पर इस सरजमीन पर हुक्मरानी करने आए हैं, उनकी अब बात तस्लीम की जाएगी, पॉलिसीज वहां से बनकर आएगी और कल से इस चीज का आगाज हो चुका है। अमेरिका और हिंदुस्तान के मुश्तरका एक अलामिया, जो उनके वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात थी, उनका जो मुश्तरका अलामिया सामने आ चुका है। पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क करार दिया गया है। इसके साथ साथ डू मोर का मुतालबा किया गया है, क्योंकि वो जानते थे कि अब इस सरजमीन पर हमारे गुलाम आ चुके हैं और हम अपने गुलामों से जो भी बात करेंगे, जो भी बात कहेंगे, वो तस्लीम करेंगे। पाकिस्तान में रहने वाले गयूर पाकिस्तानी जानते हैं, उनके अपनी गैरत और अपनी जज्बात भी लोग जानते हैं, मगर एक आश कि गैरत और ये जज्बात इस सरजमीन के लीडर्स में भी पाए जाते हों। मगर वो कैसे पा सकते हैं? इक्तदार की भूखे लोग उनके साथ मिलकर अपने ही सरजमीन के खिलाफ साजिशें करते हैं। इक्तदार के भूखे लोग अपने ही सरजमीन के खिलाफ मुसल्लत होने वाले अगयार का साथ देते हैं और इक्तदार के भूखे लोग अवाम के उस दर्द से क्या आशना है कि जो उनके लिए सिर्फ जमहूर का रिट लगाए रखते हैं। नाज़रीन इकराम, इसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि अमेरिका ने पाकिस्तान से क्या मुतालबा किया, किन अल्फाज में किया। जिस तरह कोई बॉस होता है वो अपने एम्प्लॉयज को इंस्ट्रक्ट करता है, बिल्कुल ऐसे ही उनने इंस्ट्रक्ट किया पाकिस्तान को और पाकिस्तान से क्या मुतालबात किए वो मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरी अहम चीज, पाकिस्तान में जब पिछले हुकूमत इमरान खान थे, वजीर आजम इमरान खान, तो नाज़रीन इकराम उस वक्त जब कोई भी चीज महंगी हो जाती थी तो आपको मीडिया में एक बोलचाल बपा दिखाई देता था। तमाम लोग ऐसे ट्वीट्स करते सोशल मीडिया पर, जो बड़े सहाफी है वो आग लगा देते थे कि देखो जी पाकिस्तान तबाह हो रहा है, ये महंगाई आ गई है। उस वक्त जब वो कहते थे कि इंटरनेशनल मार्केट में ये चीजें इंक्रीज हो रही है, तो यहां के लोग, यहां के पढ़े लिखे लोग जानते बूझते हुए भी कि ये हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, मगर फिर भी तस्लीम नहीं करते थे। आज कल हमने आपको बताया था कि चीनी में 9 रुपए का इजाफा कर दिया और पिछले 24 घंटों में घी की कीमतों में 3 मरतबा इजाफा हुआ है। और ये 3 मरतबा इजाफा, पहले 4, फिर 3 और 3, यानी 10 रुपए तक ये इजाफा हुआ है। लेकिन ना आपको कहीं पर खबर नजर आती है, ना आपको मीडिया पर नजर आती है, ना बड़े बड़े सहाफी कहते हैं। बुनियादी तौर पर इख्तिलाफ अपनी जगह पर, मगर जब आप किसी के पार्टी का हिस्सा बन जाते हैं तो फिर आप उनको न सिर्फ डिफेंड करते हैं बल्कि उन फैसलों पर फिर आप मट्टी पाने की कोशिश करते हैं, जो कि यकीनी तौर पर आज के दौर में छुपना बड़ा मुश्किल है। तीसरे और अहम चीज जो हम डिस्कस करने वाले हैं इस शो में, वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है और वो है तबादले, सरकारी अफसरान के तबादले। शहबाज शरीफ का बुनियादी तौर पर और जो इनका एक्सपीरियंस है वो उन ब्यूरोक्रेट्स के साथ है जो कि खुद खाने की सलाहियत भी रखते हैं, दूसरों को खिलाने की सलाहियत भी रखते हैं और वो काम भी बड़े अच्छे से करते हैं। चूंकि जब उनको अपना फायदा नजर आ रहा होता है, जब उनको अपनी लालच वहां पर नजर आ रही होती है, तो वो फिर काम भी करते हैं और काम बड़ी तेजी से भी करते हैं। उन अफसरान के तबादले हो रहे हैं, उसकी तफसीलात भी मेरे पास है, मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले गुफ्तगू करते ये जो मैंने आपको आगाज में कहा कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, ये शहबाज शरीफ का तारीख एक जुमला था जो कि उनसे अदा हुआ और उसके बाद अब अमेरिका जो कि इमरान खान का ये नैरेटिव है
کہ پاکستان میں جو اس وقت امپورٹنٹ گورنمنٹ چل رہی ہے، عمران خان اس کو امپورٹنٹ گورنمنٹ کا نام دے رہے ہیں. آج چھٹا دن ہے جو کہ گورنمنٹ نامنظور کا ٹرینڈ بھی چل رہا ہے، اس وقت ٹاپ پر ہے، اور تقریباً 6 بلین سے زیادہ لوگ اس پہ ٹویٹ کر چکے ہیں اور اس میں اپنے رائے کا اظہار کر چکے ہیں. اچھا، تو جب امریکہ نے کل وزیر خارجہ جو ان کے ہندوستان کے تھے ان سے رابطہ کیا اور ان کے ساتھ ملاقات کی، ملاقات کرنے کے بعد ایک مشترکہ اعلامیہ شیئر کیا گیا. اس مشترکہ اعلامیہ میں بنیادی طور پر پاکستان سے مطالبہ کیا. پہلے تو پاکستان کو ایک دہشت گردوں کو سہولت کار یا سہولت دینے والا ملک قرار دے دیا گیا، اور پھر ان نے ذکر بھی کیا کہ پاکستان میں کچھ عناصر ہیں جو کہ دہشت گردوں کو نہ صرف سپورٹ کرتے ہیں بلکہ دہشت گردوں کا ساتھ دیتے ہیں اور دہشت گردوں کے لیے راہیں ہموار کرتے ہیں. تو انہوں نے یہ مطالبہ کیا ڈو مور کا، کہ اب ان کے خلاف جامع ایکشن ہونا چاہیے اور ہمارے کہنے کے مطابق ہونا چاہیے، ہمارے مرضی سے ہونا چاہیے، ہمارے منشا سے ہونا چاہیے. یہی بات عمران خان اس کی مخالفت کرتے تھے کہ پاکستان کی سرزمین پر اگر کوئی بھی ہمیں درپیش مسئلہ ہے تو اس کے حل ہمیں خود کرنے چاہیے، نہ کہ دوسرا ہمیں کوئی انسٹرکٹ کرے. یہ جو اعلامیہ جب آپ کے سامنے آپ اسے کھولتے ہیں، گوگل پر اویلیبل ہے، آپ اسے پڑھنے کی کوشش کیجئے گا تو آپ کو نظر آتا ہے سامنے سے کہ جس طرح ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو انسٹرکٹ کرتا ہے یا باس اپنے امپلائیز کو انسٹرکٹ کرتا ہے، بالکل اس قسم کا پاکستان کو انسٹرکٹ کیا گیا ہے. ایک تو یہ چیز ہو گئی. دوسری چیز، شہباز شریف نے بنیادی طور پر اب جب وزیر اعظم کا عہدہ سنبھال ہی لیا تو سرکاری افسران جو بیوروکریٹس تھے ان کو تبادلے شروع کر دیے ہیں. ایف آئی اے کا جو ایک اہم بخت قریشی نام کا ایک آفیسر ہے BS20 کا، ان کو تبدیل کر لیا گیا ہے، اور اس کی تبدیلی پر بڑے صحافی خوشی منا رہے ہیں کیونکہ وہ سائبر ونگ کے ایڈیشنل DG تھے، اور جتنے بھی یہ فیک نیوز اور جو چیزیں چل رہی تھی تو ان کے بڑے کارکردگی کی مثالیں دی جاتی ہے کہ بر وقت کارروائیاں کرتے تھے، جو فیک نیوز کے حوالے سے روکنے کی کافی حد تک کوشش کرتے تھے، لیکن بڑے صحافی اس کے جانے پر آج خوشیاں منا رہے ہیں. تقریباً 25 سے 26 کے لسٹ آ چکی ہے شہباز شریف کے پاس. پرانے ان کے جتنے بھی بیوروکریٹس تھے اب وہ سامنے آ رہے ہیں. فواد کا نام آ رہا ہے کہ وہ مشیر لگنے والے جو سابق وزیر اعظم نواز شریف کے پرسنل سیکرٹری ہوا کرتے تھے. پرانے لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں جو ان کے بات مانتے تھے، جو ہر ڈپارٹمنٹ میں ان کے لوگ تھے، ان لوگوں کو سامنے لایا جا رہا ہے اور ان سے کام لینے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. بنیادی طور پر جو اس وقت 25 بیوروکریٹس کی لسٹ وزیر اعظم شہباز شریف کو پیش کر دی گئی ہے اور جلد ان کے تبادلے ہونے والے ہیں. تیسری اور اہم چیز جو ہم نے آپ سے ڈسکس کی تھی وہ ایک تو پشاور کا جلسہ بھی ہے. جلسے میں کیا ہونے والے تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن اس وقت جو تین اہم چیزیں تھی، ایک تو قیمتوں میں جو اضافہ ہو رہا ہے، غریب کی جو جس طریقے سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم غریب کی حفاظت کرنے والے لوگ ہیں. دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ عمران خان نے جو کوئی بھوکا نہیں سوئے گا جو ایک مہم تھی، اس مہم کے ذریعے سے غریب لوگ کھانا کھلایا جاتا تھا ہر دن میں دو مرتبہ، اس کو بند کر دیا گیا ہے. گھی کی قیمتوں میں، چینی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، لیکن یہ اب ہوگا، مزید چیزیں بہت سامنے آ رہی ہے اور آئے گی. تب تک کے لیے مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.